आसिम इस्लामिक सेंटर यूट्यूब ते चैनल चलदा तर्जमा कुरान विच पंजाबी शेरां अमजद आसिम कलदा जेड़ा जेड़ा सुनदा उसनू अजर है रब तो मिलदा सब्सक्राइब करो ते अगे कलो इंतजार केड़ी गल दा आसिम इस्लामिक सेंटर यूट्यूब ते चैनल चलदा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम क़ुल हल मिन शुरकाइकुम मन यहदी इलल हक़ क़ुलिल्लाहु यहदी लिल हक़ आखो शरीक तुहाडा केड़ा आखो शरीक तुहाडा केड़ा हक दी राह दिखलावे कहो अल्लाह ही है एक सच्चा हक दी राह दिखलावे अफमन यहदी इलल हक़ अहक़्क़ु अन युत्तबअ अम्मन ला यहदी इल्ला अन युहदा क्या जो हक दी राह दिखावे क्या जो हक दी राह दिखावे ओ लायक ताबेदारी या ओ जेड़ा राह ना पावे बगैर हिदायत दारी फमालकुम कैफ तहकुमून की बीमारी पई तुहानू केड़ी बीमारी पै गई तुहानू ओ क्यों ना अकल दौड़ाओ वाहिद ज़ात खुदावंद बारे ओ कैसा हुक्म लगाओ वमा यत्तबिउ अक्सरुहुम इल्ला ज़न्ना इन्ना ज़न्न ला युग़नी मिनल हक़्क़ि शैआ पैरोकारी नहीं ओ कर दे पैरोकारी नहीं ओ कर दे अक्सर मगर ओ ज़न्नो बेशक नहीं किफायत करदा ओ गुमान जरा भी हक़ों इन्नल्लाह अलीमुम बिमा यफ़अलून बेशक अल्लाह जाननहारा जो अमल कमावन
بے شک اللہ جانن والا جو فعل کماون یعنی اللہ ایک ایک جانے اور جو کچھ عمل کماون وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله اے کتاب قرآن نہیں، اے قرآن کتاب نہیں ایسی اور جس نوں کوئی بناوے، اے قرآن کتاب نہیں ایسی اور جس نوں کوئی بناوے، باجوں پاک رب دے کوئی اور اس نوں کڑ وکھاوے، وَلَكِن تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ الْكِتَابِ، لیکن اے تصدیق انہاں دی جو پہلا آئی اور تفصیل اے اس کتابوں اور لوح محفوظ جو آئی، لا ریب فیہ من رب العالمین، اے کتاب ایو جی خالص، اے کتاب جے اینی خالص اور جس وچ شک نہ رائی، جیڑا پالنہار جہانا اور جیڑی پالنہار جہانا اور ولوں بن کے آئی، ام یقولون افتراہ، قل کیا او ظالم آکھن اسنوں انہیں آپ بنایا، آنکھوں محبوبہ سارے ہی اٹھو اور زور تو سانجے پایا، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِثْلِهِ وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ، ایس دے ورگی سارے مل کے اور صورت ایک بناؤ، رب سوا جنہی ہون اور کارن مدد بلاؤ، ان کنتم صادقین، جے کر اپنے دعوے اندر اور سچے ہو وہ تمامی،
ورنہ باز رہو اس گلوں اور پاؤ نیک انجام صدق اللہ العظیم.